शहीद बेनजीर भुट्टो की 13वीं बरसी पर पीपल्स पार्टी और पीडीएम का गड़ी खुदा बख्श में पावर शो। 31 जनवरी तक इमरान खान ने इस्तीफा नहीं दिया तो इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे, बिलावल भुट्टो का अल्टीमेटम। साबिक सदर आसिफ जरदारी कहते हैं क्रिकेट टीम चलाने वालों से मुल्क नहीं चल सकता, नए इलेक्शन कराए जाएं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं नाकाम शख्स पीडीएम से एनआरओ मांग रहा है, तहरीक इंसाफ सियासी कूड़ा जमा करके बनाई गई। निडर बेबाक लीडर, मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वजीर आजम शहीद बेनजीर भुट्टो की 13वीं बरसी। कत्ल की गुत्थी आज तक न सुलझ सकी, रूह आज भी इंसाफ की मुंतजिर। दहशतगर्दों का हरनाई में एफसी चेक पोस्ट पर हमले के दौरान 7 एहलकार फायरिंग के तबादले में शहीद हो गए। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कौम बहादुर फौजियों के साथ, बलोचिस्तान में हमला करने वाले दहशतगर्दों को भारत की पुष्टपनाही हासिल होती है। शहीद सिपाही के जिस्दे खाकी को मुंतकिल करते हुए पाक फौज का हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हो गया, मेजर समेत 4 जवान फर्ज पर कुर्बान हो गए। सेनेटर शिबली फराज कहते हैं लाहौर और लाड़काना की सड़कों पर एक दूसरे को घसीटने का ऐलान करने वाले एक दूसरे के मेहमान बन गए। मुनाफाखोरों से कोई रियायत ना बरती जाए, वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने क्रैक डाउन करने का हुक्म दे दिया। साइंस और टेक्नोलॉजी के विफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं इसराइल और भारत की लॉबी ने नवाज शरीफ को काबू किया। वजीर आला पंजाब की मोअव्वने खुसूसी फिरदौस आशिक अवान कहती हैं जाली राजकुमारी की गड़ी खुदा बख्श आमद से जुल्फिकार भुट्टो और बीबी शहीद की रूह तड़प उठी होगी। कोरोना वायरस की लहर शिद्दत इख्तियार करने लगी, एक दिन में 58 अफराद जान की बाजी हार गए। तहरीक लब्बैक के बानी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का चहलम, मुल्तान में आज तकरीब होगी। हैं दुनिया में और भी सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां। और आज जहाने सुखन में गालिब होने वाले मिर्जा गालिब का 223वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। ज़राई तहकीकाती इदारों और माहिरीन की अनथक मेहनत रंग ले आई। 15 साल बाद मुल्क में जैतून के तेल की पैदावार का सिलसिला शुरू हो गया। जलालपुर पीरवाला थाना सिटी में डीएसपी की खुली कचहरी। लियाकतपुर बार इलेक्शन की गहमा गहमी अरूज पर 2 ग्रुपों में 1-1 कांटेदार मुकाबला मुतवक्के। चीनी गोट में खातून को हक महर में दिया गया मकान वापस लेने की कोशिश, शौहर समेत अहले खाना भी दुश्मन बन गए। This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods and Volca Foods International. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मक्स न्यूज़। मैं हूं नासिर अब्बास और मैं हूं माज़विन शफीक। अब चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। साबिक वज़ीर आज़म शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 13वीं बरसी मुल्क भर में मनाई गई। इस मौका पर ताज़ियती जलसा गड़ी खुदा बख्श में मुनाकिद किया गया। जलसे से खिताब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने अल्टीमेटम देते हुए कहा कि अगर वज़ीर आज़म इमरान खान ने 31 जनवरी तक इस्तीफ़ा ना दिया तो इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च होगा। अपनी वालदा की बरसी के मौका पर खिताब करते हुए इनका कहना था बीबी आज होती तो कठपुतली मुकाबला नहीं कर सकते थे। हुक्मरानों ने गरीब ताजिर, मजदूर, किसान, डॉक्टर्स और असातिज़ा तक को नहीं छोड़ा, लेकिन अब अवाम इस इलेक्टेड को नहीं छोड़ेंगे। ये मुंतखब नहीं गासिब है जिसने तमाम हकूक गस्ब कर लिए। कैसे मान लूँ कि मुल्क में जमहूरियत है, अगर कोई जलसा करे तो गिरफ्तारियाँ शुरू हो जाती हैं। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कहना था कि अवाम इस इलेक्टेड और नाअहल को मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। हुकूमत को मज़ीद वक्त दिया गया तो मुल्क का बेड़ा गर्क कर देंगे। जलसे से बज़रिया वीडियो लिंक खिताब करते हुए साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहना था कि इमरान खान ने मुल्क की मईशत को गैर मुस्तहकम कर दिया। वज़ीर आज़म मुल्क पर रहम करें, हुकूमत छोड़कर दोबारा इलेक्शन का ऐलान करें। इनसे मुल्क नहीं चल रहा। ये क्रिकेट टीम चलाने वाले लोग हैं, मुल्क चलाने वाली सोच इनके पास नहीं है। ये चल नहीं सकते, अपने ही ज़ोर से गिरेंगे। इनका कहना था कि बीवी साहिबा मुझे और बच्चों को सिखा गई थी, हम हर चीज़ का हिसाब लेंगे, मगर जमहूरियत के साथ आज भी
मेरी कोशिश है कि तमाम सियासी जमातें एक पेज पर आ जाएं। मुशर्रफ को सदर होते हुए मक्खी की तरह निकाल दिया था। इमरान खान क्या चीज़ हैं? हमें अपना तरीक़ाकार बदलना होगा। जेलें भरना होंगी, ये हुकूमत नहीं रहेगी। फिर गरीबों की हुकूमत आएगी। गिलगित बल्तिस्तान से लेकर हर जगह पीपल्स पार्टी का नाम लिया जाता है। हर आदमी उम्मीद लगाए बैठा है कि भुट्टो की पार्टी आएगी तो खुशहाल होंगे। पीपल्स पार्टी दौर में हर चीज़ सस्ती थी। मुशर्रफ आज तड़प रहा है लेकिन पाकिस्तान नहीं आ सकता। मुशर्रफ की तरह आपकी पार्टी भी खत्म हो जाएगी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने जलसे से खिताब करते हुए कहा, तहरीक इंसाफ सियासी कूड़ा जमा करके बनाई गई। 22 साल तक धक्के खाने वाले वोट चोरी करके कौम पर मुसल्लत हो गए। अब काम ना आने का एतराफ़ कर रहे हैं। मुल्क कैसे नहीं चलेगा। मरियम नवाज का कहना था कि नालायक को वोट चोरी करके मुसल्लत कर दिया गया। इमरान खान चीख चीख कर कह रहे हैं, मुझे कुछ नहीं आता। वज़ीर आज़म ढिठाई से कहते हैं कि लोग खुदकुशियां कर रहे हैं तो क्या करूं। उनका कहना था कि नाकाम शख्स पीडीएम से एनआरओ मांग रहा है। हुकूमत के घर जाने तक गरीबों के चूल्हे नहीं जल सकते। आवाम नाअहल हुकूमत को घर भेजने के लिए पीडीएम का साथ दें। अब मुल्क इस तरह नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि सियासतदानों से गलतियां हुई हैं जिसका फ़ायदा जमहूरियत चिकन कुव्वतों ने उठाया। सियासी हरीफ होने के बावजूद अब पीडीएम की आदत एक स्टेज पर एक फैमिली की तरह इकट्ठी है। सियासतदानों ने खुद अपनी गलतियों का अजाला किया है। मरियम नवाज ने कहा कि इमरान खान का अपोजिशन पर इल्ज़ाम लगाना कि अपोजिशन फ़ौज को बदनाम कर रही है, ये पहला वज़ीर आज़म है जिसने भारत और अमेरिका जाकर फ़ौज पर सीधे हमले किए। इमरान खान कहता है कि अपोजिशन फ़ौज को कहती है कि हुकूमत ख़त्म कर दें। जलसे में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सदर अख्तर मेंगल, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, ANP के इफ्तिखार हुसैन, साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीर हैदर खान होती समेत JUI फे के 5 रुकनी वफ्द ने शिरकत की। JUI के वफ्द में अब्दुल गफूर हैदरी, सिराज अहमद खान, अब्दुल रज़ाक आबिद और साउद अफजल शामिल थे। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल को 13 साल बीत गए, ताहम साबिक वज़ीर आज़म के कत्ल के मामले की गुत्थियां अब तक नहीं सुलझ सकी। भुट्टो की बेटी बीबी शहीद रानी की रूह आज भी इंसाफ की मुंतज़िर है। हाई कोर्ट रावलपिंडी के डिवीजन बेंच में ये केस नए साल के आगाज़ के पहले माह 12 जनवरी को समाअत के लिए मुकर्रर करके फ्री कैन को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। कत्ल केस के 8 मुल्जिमान में से एक मुल्जिम साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ इश्तिहारी और दुबई में मुकीम हैं। इनके असासे भी कुर्क किए जा चुके हैं। 2 मुजरिमान साबिक CPO सऊद अजीज़, साबिक SP खुरम शहजाद, जिन्हें मजमूई तौर पर 17 साल कैद 10 लाख रुपए जुर्माने की सजाएं सुनाई गई थी, वो सजा मुअत्तल और ये जमानत पर रिहा हैं। 5 बरी किए जाने वाले मुल्जिमान में 2 मुल्जिम एतजाज शाह और शेर जमान अपने घर जा चुके। एक मुल्जिम रफाकत रिहाई के साथ ही लापता हो गया और 2.5 साल से लापता है। 2 मुल्जिमान अब्दुल रशीद और हसनैन गुल ताहाल अडयाला जेल में नज़रबंद हैं। तालिबान, अफगान हुकूमत और अमेरिका में कतर मुज़ाकरात में तालिबान ने जो कैदी मांगे उनमें मज़कूरा बेनज़ीर कत्ल केस के 2 मुल्जिमान भी शामिल हैं। बेनज़ीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 को लियाकत बाग जलसे में खुदकुश धमाके में कत्ल किया गया। उनके साथ 19 पार्टी कारकुनान जांबाक हुए और 55 जख्मी हुए थे। इस केस की पंजाब पुलिस, अक़वाम मुत्तहिदा, स्कॉटलैंड यार्ड, FIA ने 4 तफ्तीशें की। पंजाब पुलिस ने 12 अफराद को मुल्जिम बनाया, जिनमें से 5 एतजाज शाह, शेर जमान, रफाकत हुसैन, अब्दुल रशीद गिरफ्तार हुए। बैतुल्ला मसूद फोर्सेस के साथ मुकाबलों में मारा गया। दहशतगर्दों ने बुज़दिलाना कार्रवाई करते हुए बलोचिस्तान के इलाके हरनाई में FC चेक पोस्ट पर हमला किया, जिसके नतीजे में 7 अहलकार फायरिंग के तबादले में शहीद हो गए। तर्जमान पाक फौज का कहना है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों को पकड़ने के लिए इलाके का मुहासरा कर लिया है और ऑपरेशन के दौरान भारी तादाद में असलहा और गोलियां तहवील में ले ली गई हैं, जबकि दहशतगर्दों को फरार होने से रोकने के लिए सर्च ऑपरेशन भी जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि बलूचिस्तान में हमला करने वाले दहशतगर्दों को भारत की पुष्टपनाही हासिल होती है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने बलूचिस्तान में 7 फौजी जवानों की शहादत पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारी कौम हमारी बहादुर फौजियों के साथ खड़ी है, जो भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के हमलों का डट कर मुकाबला करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में पाक फौज का हेलीकॉप्टर शहीद सिपाही के जिस्म खाकी को मुंतकिल करते हुए हादसे का शिकार हो गया, जिसके बायस मेजर समेत 4 जवान फर्ज की अदायगी पर कुर्बान हो गए।
ISPR کے مطابق گلگت بلتستان کے علاقے منی مرگ میں سپاہی عبدالقدیر کا جس خاکی CMH اسکردو منتقل کرنے والا ہیلی کاپٹر تکنیکی وجوہات کی بنا پر حادثے کا شکار ہو گیا، جس میں پائلٹ میجر محمد حسین، کو پائلٹ میجر ایاز نائک، انضمام عالم اور سپاہی محمد فاروق شہید ہو گئے۔ وفاقی وزیر شبلی فراز نے کہا ہے کہ بھٹو اور بی بی شہید کی روح کو آج تکلیف پہنچ رہی ہوگی، ان کے فلسفے اور نظریات کے مخالف ان کے گھر براجمان ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے ٹویٹر پر جاری اپنے بیان میں کہا کہ ان کا ایجنڈا اپنی ذاتیات سے شروع ہو کر اپنی ذاتیات پر ختم ہو جاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مریم نواز کا لاڑکانہ جانا اوپر سے لڑائی اندر سے بہن بھائی کی تاریخی حقیقت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ لاہور اور لاڑکانہ کی سڑکوں پر ایک دوسرے کو گھسیٹنے کے اعلان کرنے والے ایک دوسرے کے گھروں کے مہمان بن گئے۔ یہ ان کی اصلیت ہے، یہ عوام کے سامنے کچھ اور پیچھے کچھ اور ہیں۔ شبلی فراز نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ ملک میں جب بھی کرپشن، دو نمبری، ہارس ٹریڈنگ، چھانگا مانگا، چمک اور بریف کیس کا نام آئے تو نواز شریف کا نام آئے گا۔ عمران خان عوام کا تابع دار اور چوروں لٹیروں کے لیے تھانے دار ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے پرائس کنٹرول کمیٹی کو منافع خوروں پر کڑی نظر رکھنے کی ہدایت کر دی۔ سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ اشیاء ضروریہ کے نرخوں میں ناجائز اضافہ کسی صورت برداشت نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو بھی کارروائی کر کے رپورٹ وزیر اعلیٰ آفس بھجوانے کا حکم دے دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ صوبے میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں استحکام کے لیے انتظامی اقدامات تسلسل کے ساتھ جاری رکھے جائیں گے۔ عوام کو اشیاء ضروریہ کی مقررہ قیمتوں پر دستیابی ہر صورت یقینی بنائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہدایت کی کہ ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں پر کڑی نظر رکھتے ہوئے قانون کی خلاف ورزی پر سخت کریک ڈاؤن کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ حکومت کے بروقت اقدامات سے آٹے، چینی اور دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی ہوئی، جس سے عوام کو ریلیف ملا۔ کسی کو عوام کا استحصال نہیں کرنے دوں گا۔ وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے پریس کانفرنس میں مریم اور بلاول کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ان کے لیے پاکستان کی وزارت عظمیٰ انٹرنشپ ہے، لیکن یہ ملک لاڈلی اور لاڈلے کی انٹرنشپ پر نہیں دیا جا سکتا۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں تقسیم واضح نظر آ رہی ہے۔ اسرائیل اور بھارت کی لابی نے نواز شریف کو قابو کیا۔ فواد چودھری نے کہا کہ پیپلز پارٹی سکڑ کر صرف سندھ تک محدود ہو گئی، وفاق کے نعروں سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ تین خاندان سیاست اپنی وراثت میں منتقل کرنا چاہ رہے ہیں۔ پاکستان اقتدار کے جھولے جھولنے کا مرکز بنا ہوا ہے۔ اجمل قادری نے اسرائیل سے تعلقات کا کچا چھٹا کھول دیا۔ وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے کہا کہ بے نظیر وہ شخصیت تھیں جنہوں نے وفاق کی اکائیوں کو جوڑ رکھا تھا، لیکن پیپلز پارٹی جب سے بھٹو خاندان سے زرداری خاندان میں گئی، وہ وفاق سے دور ہو کر سندھ تک محدود ہو گئی۔ اگر بلاول سندھ حکومت کی اصلاح کے لیے لانگ مارچ کریں تو پی ٹی آئی بھی حصہ بن سکتی ہے۔ بلاول بھٹو کو مراد علی شاہ کے خلاف لانگ مارچ کرنا چاہیے۔ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب فردوس عاشق عوان کا کہنا ہے کہ جس ٹولے نے بھٹو کے حقیقی ورثہ کو حق نہ دیا، وہ سندھ کی مظلوم عوام کو کیا انصاف دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق عوان نے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے گھڑی خدا بخش میں جلسے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا، جعلی راجکماری کی گھڑی خدا بخش آمد سے ذوالفقار بھٹو اور بی بی شہید کی روح تڑپ اٹھی ہوگی۔ ان کی سیاست اور وراثت پر قابض گروہ نے ان کی قربانیوں کو ذاتی مفادات پر قربان کر دیا۔ یقیناً بی بی شہید کے خلاف کی جانے والی سیاہ کارروائیوں کے حوالے سے اپنے چچا اور والد کی طرف سے قبر پر کھڑے ہو کے جعلی راجکماری نے بھی معذرت کی ہوگی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری کردہ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں مزید 1853 مثبت کیسز رپورٹ ہوئے۔ اس طرح پاکستان میں کورونا کے مصدقہ مریضوں کی تعداد 4,71,335 ہو گئی، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا سے مزید 58 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، جس کے بعد اب اس وبا سے جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد مجموعی طور پر 9,874 ہو گئی۔ علاوہ ازیں وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری نے کورونا ویکسین کی فراہمی کے حوالے سے کہا ہے کہ کوشش ہوگی کہ کم داموں یا مفت ویکسین دی جائے۔ اگلے اجلاس میں بتا پائیں گے کہ کب تک کورونا ویکسین پاکستان میں دستیاب ہوگی۔ بانی تحریک لبیک مولانا خادم حسین رضوی کے چہلم کے سلسلے میں آج ہاکی گراؤنڈ بہاری کالونی ملتان میں آج تقریب ہوگی۔ چہلم تقریب سے امیر شمالی پنجاب پیر عنایت اللہ شاہ کریں گے اور امیر جنوبی پنجاب سید سرور حسین شاہ خطاب کریں گے۔ علاوہ ازیں علامہ خادم حسین رضوی کے چہلم کی مرکزی تقریب 3 جنوری کو لاہور میں ہوگی۔ اردو اور فارسی زبان کے مشہور شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کا 223واں یوم پیدائش آج منایا جا رہا ہے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب 27 دسمبر 1797 آگرہ میں پیدا ہوئے تھے۔
مرزا غالب نے شاعری کے ساتھ ساتھ نثر میں بھی اپنا لوہا منوایا اور ہزاروں چاہنے والے چھوڑ کر 15 فروری 1869 کو اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ زرعی ماہرین کے مطابق 15 سال بعد ملک میں زیتون کے تیل کی پیداوار کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم کو بھی اہم کامیابی سے آگاہ کر دیا گیا ہے، جس پر وزیر اعظم نے بلین ٹری منصوبے کے تحت زیتون کی پیداوار بڑھانے کی ہدایت کی ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ زرعی شعبے میں ویلیو ایڈڈ سروسز کی طرف جانا ہوگا اور مقامی گھی اور تیل کی پیداوار کے لیے انقلابی اقدامات کریں گے۔ جلال پور پیروالا کے تھانہ سٹی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی ایس پی سرکل جلال پور پیروالا ارشاد احمد جویہ نے شہریوں کے مسائل سنے اور موقع پر ہدایت جاری کی۔ میڈیا سے گفتگو کے دوران ان کا کہنا تھا کہ سی پی او ملتان کی ہدایت پر ہر ماہ کھلی کچہری لگائیں گے تاکہ عوام کو بر وقت انصاف مل سکے۔ علاوہ ازیں تمام سرکل میں ٹھیکری پہرا بھی لگوائیں گے۔ علاوہ ازیں سرکل میں ٹھیکری پہرا بھی لگوائیں گے تاکہ مشکوک افراد پر نظر رکھی جا سکے۔ انہوں نے تفتیشی افسروں کو تمام مقدمات فوری طور پر نمٹانے کی ہدایت کی۔ بار لیاقت پور کے الیکشن کی گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی۔ وکلاء اتحاد کے محمد احمد جلال چانڈیا اور رحمانی گروپ آمنے سامنے آ گئے۔ اس بارے میں دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے ارشاد احمد واسطی کی رپورٹ۔ سال 2020 کا اختتام ہونے کو ہے۔ نئے سال کا آغاز ہونے سے پہلے ملک بھر میں الیکشن کی سرگرمیاں عروج پر ہیں۔ لیاقت پور میں بھی بار الیکشن کا میدان 9 جنوری کو سجے گا۔ لیاقت پور میں وکلاء اتحاد گروپ اور رحمانی گروپ آمنے سامنے آ گئے۔ صدارتی میدان کے اکھاڑے میں اترنے والے وکلاء اتحاد گروپ کے محمد احمد جلال خان چانڈیا انتہائی پرعزم نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سابقہ ادوار میں کامیاب ہونے والے کینڈیڈیٹ قاری سعید احمد صاحب کو کامیابی ہمارے وکلاء اتحاد گروپ کی بدولت ملی تھی۔ انہوں نے کہا کہ سابقہ ادواروں کی نسبت ہمارے گروپ نے بہترین خدمات سر انجام دی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ ہمارا پینل بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے منتخب ہو کر وکلاء کے لیے چیمبر اور وکلاء کالونی کا مسئلہ حل کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ سال بحیثیت جنرل سیکرٹری بار ہم نے 50 لاکھ کی مالیت سے تمام کچہری میں ٹف ٹائل کا منصوبہ مکمل کرایا۔ سائیکل سٹینڈ کی سالانہ آمدنی 18,000 سے 50,000 تک بڑھائی۔ انہوں نے کہا کہ وفات پا جانے والے وکلاء کے پسماندگان کے لیے فوری 2 لاکھ روپے کی ادائیگی یقینی بنائی۔ بار اور بینچ کے تعلقات کو مثالی بنائے رکھا۔ انہوں نے بتایا کہ وکلاء برادری ہمیشہ مظلوم اور سچ کے ساتھ شانہ بشانہ ہوتی ہے۔ غریب اور بے بس سائلین کو پولیس عدالت سے انصاف دلانا ہماری ذمہ داری ہے۔ انشاءاللہ غیور وکلاء کے تعاون سے بھرپور کامیابی حاصل کریں گے۔ اس موقع پر امیدوار برائے جنرل سیکرٹری چودھری سمین علی سندھو اور شاہد خان سنجرانی بھی ہمراہ تھے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ سعد احمد واسطی، مکس نیوز، لیاقت پور۔ احمد پور شرقیہ میں محلہ فتانی میں شوہر نے اہل خانہ اور بینک ملازم سے مل کر بیوی کو حق مہر میں دیا گیا مکان ہڑپ کرنے کے لیے سازشیں کرنا شروع کر دیں۔ اہلیان علاقہ نے جب حسینہ بیوی کا ساتھ دیا تو اللہ بچایا نے بینک کے ڈرائیور کے ساتھ مل کر محلے کے معززین اور شریف لوگوں پر مختلف اداروں میں درخواستیں دیتے ہوئے انہیں عدالتوں میں گھسیٹنا شروع کر دیا۔ اہل علاقہ نے صرافہ ایسوسی ایشن کے نائب صدر فہد اکرم بھٹی کے ساتھ احتجاج کرتے ہوئے ڈی پی او بہاولپور اور ڈی ایس پی احمد پور شرقیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ قبضہ مافیا گروہ سے نجات دلوائی جائے۔ اپنے موقف میں اشرف چوہان نے کہا ہے کہ معاملات عدالت میں ہیں، جو فیصلہ عدالت کرے گی قابل قبول ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, and Volca Foods International.